अस्सलाम वालेकुम मेरे समझदार पाकिस्तानियों। मेरा नाम रेहान तारिक है और आप मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज देख रहे हैं। करोड़ हा दरूद आका दो जहां नबी मेहरबान मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। इस दुआ और इस उम्मीद के साथ इस व्लॉग का आगाज करते हैं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इस मुल्क के फैसला साजों के दिलों में समझदार पाकिस्तानियों के लिए नरमी पैदा कर दे। रात के इस पहर एक बड़ी खबर आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ। DGISI जनरल नदीम अंजुम ने हंगामी फैसला कर लिया है, जिसके बाद हुकूमत खासी मुश्किल में है। हुकूमत किस कदर मुश्किल में है, इसका अंदाजा इस खबर से लगाइए कि आज वफाकी वजीर कानून आजम नजीर तारड़ ने अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में अपनी तकलीफ, अपनी बीड़ा, अपने दुख का इजहार किया है। वो अपनी तकलीफ नहीं बल्कि हुकूमत की तकलीफ का इजहार कर रहे हैं। और हुकूमत तकलीफ में क्यों है? क्योंकि इस्टेब्लिशमेंट ये समझती है कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून लेड कोलिशन गवर्नमेंट, पर्टिकुलरली पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून, इस्टेब्लिशमेंट को गंदा करा रही है और इस्टेब्लिशमेंट को खुद बयानिया बनाना पड़ रहा है। वो जो कैदी चीता है, वो एक ऐसा नैरेटिव बनाता है, अल्टीमेटली इस्टेब्लिशमेंट को उसका काउंटर नैरेटिव क्रिएट करने के लिए खुद कूदना पड़ता है। हुकूमत कुछ नहीं कर रही और जितनी बार इस्टेब्लिशमेंट कूदती है, इस्टेब्लिशमेंट उतनी गंदी होती है। सबसे पहले तो मैं आपको ये बता दूं कि मोहसिन अख्तर कियानी साहब की कोर्ट में, इस्लामाबाद हाई कोर्ट के सीनियर जज हैं, उनकी कोर्ट में शायर अहमद फरहाद के केस से मुतालिक उनकी अहलिया ने एक पिटीशन दायर कर रखी है। गुज़श्ता समात के ऊपर भी जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी के रिमार्क्स ये थे कि जो लोग जबरी गुमशुदा करते हैं या अगवा करते हैं, लोगों को लापता करते हैं, उनको सजाए मौत की सजा होनी चाहिए। और आज तो जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी ने, मैं कहता हूं कि इस्टेब्लिशमेंट के खिलाफ तबले जंग बजा दिया है। आज जिस वक्त समात का आगाज हुआ तो उसमें एसएसपी ऑपरेशंस के साथ जो गुफ्तगू हुई और फिर ईमान हाजिर मजारी, जो शीरी मजारी साहिबा की साहबजादी हैं और इस तरह के केसेस के अंदर वो वकील के तौर पर अपनी खिदमात पेश करती हैं, वो असद तूर का मामला हो, मतीउल्लाह जान का मामला हो, वो और किसी इवन बलोच जो गुमशुदा लोग हैं, मिसिंग पर्सन है, उनका मामला हो, ईमान हैजर मजारी जो है इस तरह के केसेस के लिए अपने आप को वॉलंटियर करती हैं। ये इंकशाफ कोर्ट में किया गया कि हमें व्हाट्सएप नंबर से जो है वो कॉल्स आ रही थी और उसमें ये कहा जा रहा था कि आप अपना केस वापस ले लें और जाके अदालत के सामने ये बता दीजिए कि अहमद फरहाद साहब अपनी मर्जी से गए थे। लेकिन क्योंकि अहमद फरहाद वापस नहीं आए तो हम ये केस वापस नहीं ले रहे। एसएसपी ऑपरेशंस के साथ या पुलिस के साथ जो मुकालमा जस्टिस मोहसिन अख्तर कयानी का हुआ, उसमें पुलिस ने तो ये बताया कि हमने जियो फेंसिंग के लिए भी मामला भेज दिया है। इस हवाले से जो ज़ाब्ते की कार्रवाई हमने कर ली और ये पता चला कि उस स्पॉट के ऊपर जहाँ से मुमकिना तौर पर ये अगवा हुआ है या गुमशुदगी हुई है, उस जगह पर सीसीटीवी कैमराज मौजूद नहीं थे। जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी की जो रिमार्क्स हैं वो गैर मामूली या अनयूजुअल इसलिए थे कि आज भी उन्होंने 3 बजे तक का वक्त दिया। समात में वक्फा हुआ, सेक्रेटरी दिफा को बुलाया, अब हुक्मनामा जारी कर दिया गया। जब वक्फा खत्म हुआ तो उसके बाद जो रिमार्क्स आए वो बड़े इंपॉर्टेंट थे। उसमें बात DGISI तक यानी इंटेलिजेंस एजेंसी से कहा गया कि बंदा आपके पास है, आपको रिकवर करना है, DGISI को बंदा पेश करना है। यानी बराह रास्त DGISI की बात की गई, यानी जनरल नदीम अंजुम की, सुप्रीमो इंटेलिजेंस एजेंसी के सरबराह की। और फिर कहा गया कि जाइए और उनसे पता कीजिए कि वो बाजोड़ वाले सेफ हाउस के अंदर बंदा रखा हुआ है या कश्मीर सेफ हाउस के अंदर रखा हुआ है। किस सेफ हाउस में बंदा है? बंदा आपके पास है। ये कैसे हो सकता है कि आपको पता ना हो कि बंदा कहाँ है? ये करना छोड़ दें। मुल्क की बदनामी हो रही है, इदारों की बदनामी हो रही है और कितना जो है वो हद से गुजरेंगे या गिरेंगे। इस तरह के रिमार्क्स मोहसिन अख्तर कियानी साहब की तरफ से आए और फिर सेक्रेटरी दिफा और सेक्रेटरी दाखिला को ज़ाती हैसियत में कहा कि रिपोर्ट्स लेके आएँ। MI से पूछें, ISI से पूछें, इंटेलिजेंस एजेंसीज का काम है, उनसे पूछ के तमाम तर कार्रवाई। मुझे बंदा चाहिए, मुझे सही सलामत बंदा रिकवर्ड चाहिए। अहमद अहमद फरहाद मुझे यहाँ पर चाहिए, क्योंकि ये कहा गया, पूछा गया कि क्या वो दहशतगर्द है, क्या वो भारत से आया था, क्या वो कोई खुदकुश हमला करना चाहता था। जवाब ना में आया। लेकिन जिस तरह के रिमार्क्स आज मोहसिन अख्तर कियानी साहब के आए हैं, अब इंटेलिजेंस एजेंसीज के ऊपर पर्टिकुलरली, और ये उस तनाजुर के अंदर इसको देखिए कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट की 6 जजेस जो ने ऑलरेडी खत लिखा हुआ है और उसके अंदर उन्होंने बाकायदा तौर पर मोहसिन अख्तर कियानी ने कहा कि आप कभी अगवा हुए हैं, आप अगवा हुए हो तो आपको पता चले, आपके साथ कभी ऐसा बीता है, आपके साथ हुआ हो तो आपको अंदाजा हो। अब आज वजीर कानून आजम नजीर तारड़ साहब आए और उन्होंने कहा कि मोहसिन अख्तर कियानी के रिमार्क सुन के मुझे बड़ी तकलीफ हुई है और जजेस को इस तरह का काम नहीं करना चाहिए। ये जो फौज को घसीटा जा रहा है, इदारे को गंदा किया जा रहा है, ये जजेस को जेब नहीं देता। ये पॉलिटिकल पॉइंट स्कोरिंग हो रही है, पार्लियामान को अंडरमाइन किया जा रहा है
اور انہیں آج ریمارک سن کے انہوں نے کہا کہ یہ جو آبزرویشنز ہے ججز کی آبزرویشن یا ججز کو ریمارکس نہیں دینے چاہیے, کو پریس کانفرنس نہیں کرنی چاہیے, بلکہ ججز کو فیصلے دینے چاہیے. اب سادہ سا سوال یہ ہے کہ یہی آبزرویشن یا یہی ریمارکس اگر محسن اختر کیانی صاحب نے, کیونکہ کل کہا ہے کہ پیش ہوں تمام تر شواہد کے ساتھ بندہ لے کے آئیں, اگر نہیں ہوتا اور انہوں نے کہا کہ میں آرڈر پاس کروں گا, تو اگر اپنے آرڈر کے اندر یہی آبزرویشن اور یہی ریمارکس آرڈر کا حصہ بنا دیے, تو پھر وزیر قانون اعظم نذیر تارڑ صاحب کیا کریں گے؟ اور پھر پرٹیکولرلی اعظم نذیر تارڑ صاحب, ظاہر حکومت سے متعلق بات نہیں ہوئی, لیکن کیونکہ انٹیلیجنس ایجنسیز جو ہیں, آئی ایس آئی پرٹیکولرلی وزیر اعظم کو ڈی جی آئی ایس آئی رپورٹ کرتے ہیں, انٹیلیجنس ایجنسی ایگزیکٹو کے نیچے کام کرتی ہے, تو شاید حکومت اس کانٹیکس میں یا لا منسٹر اس کانٹیکس میں بات کر رہے ہیں. لیکن دیکھنے کی بات تو یہ بھی ہے کہ فی زمانہ جو لا منسٹرز ہوتے ہیں وہ اسٹیبلشمنٹ کا اعلی کار ہی ہوتے ہیں, وہ فروغ نسیم ہو یا اعظم نذیر تارڑ ہوں, معاملات تو ایسے ہی رہتے ہیں. تو یہ کوئی نئی یا چنبے کی بات نہیں ہے. لیکن جس کو کہتے ہیں نا گل ود گئی ہے, تو گل ود گئی ہے مختاریہ, معاملہ اب یہاں رکنے کا نہیں ہے. اسٹیبلشمنٹ اور جوڈیشری کے مابین یہ جو ایک بون آف کنٹینشن شروع ہوئی ہے, لگتا ہے کہ یہاں پر رکے گے نہیں اور یہ حکومت کے سر لے کے جائے گی. کیونکہ ڈی جی آئی ایس آئی جنرل ندیم انجم کے حوالے سے یہ خبر ہم آلریڈی آپ کو دے چکے, اور وہ یہ کہ ستمبر میں انہوں نے جانے کا فیصلہ کر لیا ہے. رپورٹڈلی ایلیجڈلی یہ کہا جاتا ہے کہ پاکستان مسلم لیگ نون کو بہت زیادہ تقویت ملتی ہے اس طرف سے, اور ان کو آشرواد بھی حاصل رہا, اور بہت کلوزنس اور قربت, اور یہ اسحاق ڈار معاملہ اور یہ سب چیزیں بات ہوتی رہی. اب وہ نہیں ہوں گے تو ظاہر ہے چیف آف دی آرمی صاحب جو عاصم منیر کے لیے بھی یہ پوسٹ بڑی امپورٹنٹ ہے کہ نیا ڈی جی آئی ایس آئی کون ہوگا. اور وہ ہماری اطلاعات کے مطابق ڈی جی آئی ایس آئی نے جس وقت یہ چارج ازیوم کیا تھا تو اس نیت کے ساتھ ہی کیا تھا کہ وہ پبلک ڈومین میں نہیں آئیں گے, پریس کانفرنسز نہیں کریں گے, کانٹروورسیز میں نہیں پڑیں گے, اپنا کام کریں گے. لیکن پھر ہم نے دیکھا کہ ڈی جی آئی ایس آئی کو خود پریس کانفرنس تک کرنا پڑی. یہ بھی انتہائی غیر معمولی امر تھا کہ کوئی انٹیلیجنس ایجنسی کا سربراہ آ کے پریس کانفرنس کر رہا ہو. پھر ہم نے دیکھا کہ انہیں طلباء کے ساتھ خطابات بھی کرنے پڑے. پھر ہم نے دیکھا کہ اب عدالتیں براہ راست نام لے رہی ہیں, ان کے عہدے کو پکار رہی ہیں مزید کنٹروورسی میں. تو ہماری اطلاعات کے مطابق مزید کنٹروورسی میں بھی وہ پڑھنا نہیں چاہتے, وہ بڑی عزت کے ساتھ واپس جانا چاہتے ہیں. اور حکومت اس وجہ سے خاصی مشکل میں بھی ہے کہ ابھی نہ جاؤ چھوڑ کے کہ دل ابھی بھرا نہیں. معاملات اتنے آسان نہیں ہیں یا اتنے ایزی گوئنگ نہیں ہیں جتنی دکھائی جا رہی ہے. اسٹیبلشمنٹ یہ تنکا لگا رہی ہے پاکستان مسلم لیگ نون کو کہ آپ کے پاس نیریٹو کوئی نہیں ہے. اب اسٹیبلشمنٹ سے نواز شریف صاحب یہ خاص طور پہ یہ مہلت لے کے آئے ہیں کہ مجھے ذرا تنقید کرنے دیں تھوڑی سی کھل کے, میں نیریٹو بنا لوں گا. یعنی جیسے ہوتا ہے نا رنگ کے باہر کھڑے ہوتے ہیں, ہاتھ میں لاتے ہیں اور آپ اندر آ جاتے ہیں, تو آپ نے ایک ٹائم لیا ہے کہ مجھے کرنے دیں, میں نیریٹو بناتا ہوں. لیکن نیریٹو آپ کے پاس کوئی نہیں ہے اور آپ خود اس بات کا اظہار بھی کر رہے ہیں کہ عوام بھی آپ کے ساتھ نہیں کھڑے ہوئے. تو اس کا مطلب یہ کہ فیٹ از ویری مچ ڈٹرمنڈ کہ آنے والے چند دنوں میں ہوگا کیا. یہ زیادہ دیر تک معاملہ اور زیادہ دور تک چلتا ہوا نظر نہیں آ رہا. جیو اور جنگ سے وابستہ صحافی ہیں فخر دورانی صاحب, ان کی ایک سٹوری ہے اور اس کے مطابق جنرل باجوہ کے 2 فورن اکاؤنٹس پکڑے گئے, اور ان 2 فورن اکاؤنٹس کے اندر کوئی $31,000 کی جو فورن جو کرنسی ہے اس کی ٹرانزیکشن بھی پکڑی گئی ہے. اب یہ ایک نئی سٹوری ہے اور نیا پنڈورا باکس ہے. میں ٹیزر آپ کو دے رہا ہوں, یہ فخر دورانی صاحب کی سٹوری ہے, یہ ایک نیا کٹا کھل گیا ہے. اور ظاہر ہے جب اس طرح کے معاملات آتے ہیں کوئی فائنینشیل کرپشن کے, تو اس سے کوئی نیک نامی نہیں ہوتی. آئی ہوپ میری بات آپ تک پہنچی ہوگی. اگر پہنچ جائے تو ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا. چینل پہ نئے تو چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا, بیل آئیکن ضرور دبائیے گا. مجھے ریحان طارق کو اجازت دیجیے, اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. السلام علیکم.